अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। दिल्ली शराब केस में रुकने कौंसिल कविता को सीबीआई की नोटिस। हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी वाक़या तलबा के एहतजाज के बाद तालिबा पर बुरी नज़र डालने वाला प्रोफेसर मुअत्तल। मुंबई की 22 मंजिला इमारत में लगी भयानक आग। और रियासत आंध्र प्रदेश में खुदाई के दौरान सोने के सिक्के बरामद। और अब खबरों की तफसील। दिल्ली शराब केस में टीआरएस रुकन कौंसिल कविता को सीबीआई ने पूछताछ के लिए नोटिस जारी की है। नोटिस मौसूल होने की इत्तला देते हुए कविता ने मीडिया को एक बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे सीआरपीसी की दफ़ा 160 के तहत सीबीआई का नोटिस जारी किया गया है। मेरी वजाहत तलब की गई है। मैंने हुक्काम को मुतल्ला किया है कि मैं उनकी दरख्वास्त के मुताबिक 6 दिसंबर को हैदराबाद में अपनी रिहाइशगाह पर उनसे मिल सकती हूँ। हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने थाईलैंड की तालिबा की इस्मत रेज़ी की कोशिश के मामले में मुकदमा दर्ज होने के बाद प्रोफेसर को मुअत्तल कर दिया है। मुतासरा ने पुलिस से की गई शिकायत में कहा कि प्रोफेसर उसे हिंदी सिखाने के बहाने अपने घर ले गया और उसके साथ जिनसी ज़्यादती की कोशिश की। ताहम मज़ाहिमत की वजह से प्रोफेसर अपने मंसूबे में कामयाब नहीं हो सका। बाद अज़ां वो तालिबा को यूनिवर्सिटी के पास गाड़ी में छोड़कर चला गया। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही यूनिवर्सिटी कैंपस में तलबा एहतजाज पर उतर आए। उन्होंने प्रोफेसर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। तलबा ने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की और इस वाक़े के खिलाफ नारेबाजी भी की। मुकदमा दर्ज होने और तलबा के एहतजाज के बाद यूनिवर्सिटी हुक्काम ने फौरी असर के साथ प्रोफेसर रवि रंजन को मुअत्तल कर दिया है। रियासती वज़ीर बल्दी नज़्म व नस्क़ व इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारका रामा राव ने कहा है कि तिब एक मुक़द्दस पेशा है। उन्होंने हैदराबाद में वाक़े AIG हॉस्पिटल में तिब के शोबे में ख़वातीन के किरदार के ज़ेरे उन्वान मुनक़्क़िद शुदनी एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। उन्होंने बताया कि हर घर की ख्वाहिश होती है कि उनका एक बच्चा डॉक्टर ज़रूर बने। मेरी वालदा भी चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूँ। इस मौके पर KTR ने सिताइश करते हुए कहा कि डॉक्टर्स अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी की क़ुरबानी देकर अवामी खिदमत अंजाम देते हैं। उन्होंने इस बात की सिताइश की कि हंगामी और नाजुक वक्त में खिदमत की फराहमी के ज़रिए मुआशरे की फलाह व बहबूद में हिस्सा ले रहे हैं। KTR ने इस बात की निशानदही की कि कोविड के दौरान डॉक्टर्स ने अवामी तिब्बी खिदमत को यकीनी बनाते हुए एहसास खिदमत के जज्बे का मुजाहरा किया है। 28 नवंबर पीर को नमाज मगरिब लंगर खत्तालिया जारी किया गया और बाद लंगर आप सज्जादा नशीन हज़रत सैयद शाह हफीज़ुल्लाह हुसैनी साहब क़िबला की निगरानी में जलसे सीरत औलिया मनाया गया। जलसे का आगाज़ हाफिज़ सैयद शाह इनायतुल्लाह हुसैनी के कलाम पाक से हुआ और मौलाना जाफ़र खां खादरी रायचूर का खिताब महफिल को रंग दिया। बाद अज़ां महफिल समा का आगाज़ हुआ। हज़रत ख्वाजा सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन चिश्ती अल ख़ादरी जगत गुरु ख़ादर लंगर सज्जादा नशीन की आमद हुई और सैयद शाह फ़खरुल्लाह ख़ादरी रिफ़ाई, इमरान रिफ़ाई व सैयद शाह यासीन ख़ादरी रिफ़ाई, सैयद शाह चंदा हुसैनी सज्जादा नशीन गुलसरम व सैयद शाह मासूम पीर ख़ादरी अल बसरी, सैयद शाह अहमद हुसैनी गुलबर्गा व सैयद शाह आरिफुल्लाह हुसैनी सज्जादा नशीन चिंतनपल्ली व मोहम्मद अहमद कमाली शाह बियाबानी जानशीन सज्जादा नशीन तजल्ली गुलशन कोता कोटा व मोहम्मद मोहसिन बाबा ख़ादरी चिश्ती सदर मुशाइख़ मुड्डीपेट रायचूर व सैयद शाह गौस चिश्ती मिर्ज़ाई गुरमटकाल और दिगर मकामात के मशहूर व मारूफ शख्सियात की हाज़िरी हुई। सैयद शाह रहमतुल्लाह हुसैनी और सैयद शाह कलीमुल्लाह हुसैनी ने मेहमानों का इस्तकबाल और गुलपोशी व शालपोशी की। 29 नवंबर को बाद नमाज फ़ज्र सज्जादा नशीन हज़रत क़िबला के दौलत खाने से जुलूस की शक्ल में संदल माली रवाना हुआ। इस मौके पर रिफ़ाई फ़ुक़रा व मशाइख़ीन गली कोचों में गश्त करते हुए बारगाह मखदूम कायनात को पहुँचा। बाद सलाम व फ़ातिहा तबर्रुकात तक़सीम किए गए। तमाम मरासिम संदल माली हज़रत सैयद शाह हफीज़ुल्लाह हुसैनी साहिब क़िबला सज्जादा नशीन आस्ताने आलिया मय फ़रज़ंदान व जानशीन अंजाम दिए। सैयद शाह आयतुल्लाह हुसैनी जानशीन सज्जादा नशीन आस्ताने आलिया खत्तालिया ने सबका शुक्रिया अदा किया और दुआए खैर फरमाई। ज़िले आसिफाबाद में दिन दहाड़े एक सारिक ने एक मकान में दाखिल होकर खातून को चाकू से डराया और उसके गले से तिलाई चेन और दूसरे सोने की चीज़ें छीनकर फरार हो गया। ये वाक़या आसिफाबाद ज़िले के कागज़ नगर के बालाजी नगर में पेश आया। जुमा की सहपहर एक चोर घर में दाखिल हुआ। अन्नपूर्णा नामी खातून को चाकू से उसने डराया और धमकाया। उसके गले से 5 तोले वजनी तिलाई, जंजीर, कान की बालियाँ और अंगूठी छीन कर फरार हो गया। चोर से तसादुम में खातून के हाथ जख्मी हो गए। उसने चोर को धकेल दिया
اور اس کی اطلاع اپنے شوہر سریش کو دی۔ سریش فوراً گھر پہنچا اور پولیس کو اس کی اطلاع دی۔ ڈی ایس پی کروناکر اور سی آئی رویندر موقع پر پہنچ کر معاملے کی جانچ کی۔ پولیس گھر میں نصب سی سی ٹی وی فوٹیج کی بنیاد پر چور کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ریاست آندھرا پردیش میں کھدوائی کے دوران سونے کے سکے ملے ہیں۔ یہ سکے کویالہ گوڑم منڈل کے ادوادالا پلم گاؤں میں ایک کھیت میں گڑھے میں دستیاب ہوئے۔ مقامی افراد کے مطابق پائپ لائن کے لیے کھدوائی کے دوران یہ سونے کے سکے دستیاب ہوئے۔ اطلاع ملتے ہی تحصیلدار نے وہاں پہنچ کر مٹی کے اس گھڑے کا معائنہ کیا جس میں یہ سکے رکھے گئے تھے۔ ہر سکے کا وزن 8 گرام بتایا گیا ہے۔ اتر پردیش پولیس نے سماجوادی پارٹی کے سینئر قائد اور سابق وزیر اعظم خان کے خلاف خواتین کے خلاف ان کے مبینہ حد تک آمیز تبصرے کے سلسلے میں ایک مقدمہ درج کیا ہے۔ رامپور ضلع میں ایک خاتون نے اس سلسلے میں شکایت درج کروائی تھی۔ کچھ دن قبل رامپور اسمبلی حلقے میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اعظم خان نے ایک تبصرہ کیا تھا۔ واضح رہے کہ نفرت انگیز تقریر کے ایک معاملے میں اعظم خان کو 3 سال کی قید کی سزا سنائے جانے کے بعد انہیں نااہل قرار دیے جانے کی وجہ سے اس حلقے میں ضمنی انتخاب ہو رہا ہے۔ گجرات اسمبلی کے بعض ارکان اسمبلی کی جانب سے 272 کروڑ روپے خرچ نہیں کیے گئے۔ ایم ایل اے لوکل ایریا ڈیولپمنٹ LAD فنڈ کی 272 کروڑ روپے سے زیادہ رقم جو ایم ایل اے کو اپنے حلقوں میں پروجیکٹس پر خرچ کی جانی تھی اب تک خرچ نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے 272 کروڑ روپے پڑے رہے۔ یہ پچھلے 5 سال میں مختص کی گئی 1076 کروڑ روپے کی گرانٹ کی 1/4 ہے۔ ریاست مہاراشٹر کے دارالحکومت ممبئی کے ملاڈ علاقے کے جن کلیان نگر میں واقع ایک عمارت میں آج اچانک مہیب آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی 5 گاڑیاں موقع پر پہنچ گئیں۔ آگ پر منٹوں میں قابو پا لیا گیا۔ حکام نے بتایا کہ آگ لگنے کا واقعہ ہفتے کی صبح تقریباً 11 بجے پیش آیا۔ 22 منزلہ عمارت میں پیش آنے والے اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آگ جن کلیان نگر میں مرینا انکلیو کی 3ری منزل پر واقع ایک فلیٹ میں لگی۔ کچھ ہی دیر میں اس منزل سے شعلے نکلنے لگے۔ مقامی حکام نے بتایا کہ فائر ٹینڈر موقع پر پہنچ گئے اور صرف 15 منٹ میں آگ پر قابو پا لیا گیا۔ آگ لگنے کی وجہ سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ اس حادثے میں کسی بھی طرح کے جانی نقصان یا کسی کے زخمی ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ متحدہ عرب امارات کے سینٹرل بینک نے 51ویں یوم وطنی کے موقع پر 1000 درہم کا کرنسی نوٹ جاری کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اخبار الامارات اليوم کے مطابق 1000 درہم والا نیا نوٹ پولمر مادے سے تیار کردہ ہے۔ اس کا ڈیزائن نئے طرز کا ہے۔ اس میں جعل سازی سے بچاؤ کی نئی خصوصیات سموئی گئی ہیں۔ امارات کی قیادت کے تصور، امارات کی حکمت عملی، مستقبل کے حوالے سے اس کی امنگوں اور 51ویں یوم وطنی کے جشن کے تقاضوں کے عین مطابق نیا کرنسی نوٹ مارکیٹ میں لایا گیا ہے۔ امارات کے سینٹرل بینک کا کہنا ہے کہ 1000 درہم کا نیا نوٹ سن 2023 کی پہلی 6 ماہی کے دوران بینک کی تمام شاخوں اور ATM میں دستیاب ہوگا۔ سینٹرل بینک کا کہنا ہے کہ 1000 درہم کا پرانا نوٹ بھی بدستور چلتا رہے گا۔ نئے نوٹ کے اجرا سے اس پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ دہلی شراب کیس میں رکن کونسل کویتا کو CBI کی نوٹس۔ حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی واقعہ، طلباء کے احتجاج کے بعد طالبہ پر بری نظر ڈالنے والا پروفیسر معطل۔ ممبئی کی 22 منزلہ عمارت میں لگی بھیانک آگ، اور ریاست آندھرا پردیش میں کھدائی کے دوران سونے کے سکے برآمد۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔